अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि पाकिस्तान और भारत एटमी जंग के करीब पहुंच चुके थे। अमरीकी सदर ने मजीद कहा है कि पाकिस्तान के वजीर आजम ने कहा, मैंने करोड़ों जानें बचाई। अफगान दहशतगर्द ने व्हाइट हाउस के बाहर खातून एहलकार को गोली मार दी। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अफगान दहशतगर्द को अमेरिका में नहीं होना चाहिए था। इस वक्त अमेरिका का सुनहरी दौर है। अमरीकी सदर ने कहा है कि मुझे बीमार मईशत समेत काफी मसाइल विरसे में मिले। हमारे दुश्मन हमसे खौफजदा हैं। आज अमेरिका पहले से ज्यादा अमीर और कामयाब है। जो कानूनी तौर पर अमेरिका आता है, हम उससे प्यार करते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका आज पहले से कहीं ज्यादा अमीर और बेहतर है। सिर्फ एक साल में नुमायां तब्दीली लाए हैं। अमेरिकी तारीख में अमेरिकी सरहदें महफूज तरीन है। 9 माह में एक भी गैर कानूनी शख्स अमेरिका में दाखिल नहीं हो सका। हम कानूनी तौर पर हमेशा लोगों को अमेरिका आने की इजाजत देंगे। ईरान ऐसे मिसाइल बना रहा है जो अमेरिका तक पहुंच सकते हैं। हम ईरान के साथ डील की कोशिश कर रहे हैं। अमेरिका की पॉलिसी है कि ईरान को जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। अमेरिका ने ईरान का जौहरी प्रोग्राम तबाह किया। उनका कहना था कि हमारी तरजीह है कि ईरान का मसला सिफारतकारी से हल हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लिया। पाकिस्तान और कतर के दरमियान बरादराना ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के लिए मुश्तरका आज़म का इरादा। वज़ीर आज़म का सियासी मसरूफियात की मुस्बत अंदाज पर इत्मीनान का इजहार। बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में ताउन बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया। शेख तमीम हमद अल सानी का इक्तिसादी शराकत दारी को आला स्ट्रेटेजिक सतह तक बढ़ाने के लिए कतर के आज़म का इरादा। दोनों रहनुमाओं ने मुज़ाकरात, सिफारतकारी और तनाज़ात के पुरअमन हल की अहमियत पर जोर दिया। एलामिया के मुताबिक अमीर कतर ने वज़ीर आज़म की पाकिस्तान के दौरे की दावत भी कबूल कर ली। अमीर कतर का दौरा पाकिस्तान रवां साल ही होगा। वज़ीर आज़म से कतर के वज़ीर मुमलिकत बराए बैरूनी तिजारत डॉक्टर अहमद बिन मोहम्मद अल सैयद की मुलाकात के दौरान फरीकैन ने दो तरफा तिजारती और इक़्तिसादी ताउन का जायजा लिया और पाकिस्तान कतर ताल्लुकात में बढ़ती हुई रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने दो तरफा तिजारती हुजम को बढ़ाने और कतर को पाकिस्तान की बरामदात, खास तौर पर ज़रूरी मसनूआत, खाने पीने की अशिया और वैल्यू एडिड अशिया की बरामदात में इजाफे की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की सरमायाकारी दोस्त इस्लाहात और गैर मुल्की सरमायाकारी को आसान बनाने में खसूसी सरमायाकारी सहूलत के किरदार पर भी रोशनी डाली। डॉक्टर अहमद बिन मोहम्मद अल सैयद ने इक़्तिसादी ताउन को वुसअत देने और दोनों ममालिक के दरमियान निजी शोबे और कारोबारी रवाबत को मजबूत बनाने में कतर की दिलचस्पी का अयादा किया। वज़ीर आज़म से कतर बिजनेसमैन एसोसिएशन के वफ्द की मुलाकात। चेयरमैन QBA मोहतरम शेख फैसल बिन कासिम अल सानी ने वफ्द की क़ियादत की। इस दौरान बिजनेस टू बिजनेस रवाबत, सरमायाकारी बढ़ाने में इत्तफाक किया गया। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान और कतर के दरमियान इक़्तिसादी और तजारती रवाबत को मजबूत बनाने में कतर बिजनेसमैन एसोसिएशन के तामीरी किरदार को सराहा। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान दो तरफा शराकत दारी के एक अहम सतून के तौर पर निजी शोबे की क़ियादत में मसरूफियत को बहुत अहमियत देता है। पाकिस्तान के बेहतर होते हुए मुआशी इशारियों और गैर मुल्की सरमायाकारी की सहूलत के लिए मुतारफ कराए गए इस्लाहाती इक़दामात पर रोशनी डालते हुए वज़ीर आज़म ने QBA के अराकीन को इंफ्रास्ट्रक्चर, लॉजिस्टिक्स, तवानाई, ज़राअत, टेक्नोलॉजी और बरामदात पर मबनी मैन्युफैक्चरिंग में मौके तलाश करने की दावत भी दी। अफगान तालिबान की जानिब से जिला खैबर में पाक अफगान सरहद पर बिला इस्तेआल फायरिंग, जिससे कशीदगी में इजाफा हो गया। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी और मुअस्सर जवाबी कार्रवाई करते हुए एक चेक पोस्ट तबाह कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के तर्जुमान बराए गैर मुल्की मीडिया मुशर्रफ जैदी के मुताबिक फायरिंग के वाक़या सरहदी इलाकों तुरखम और तीरहा में पेश आए, जहाँ अफगान की जानिब से अचानक गोलाबारी की गई। सिक्योरिटी जराये का कहना है कि झड़पें सरहद के 3 मुख्तलिफ पॉइंट्स पर हुई और तकरीबन 1 घंटे तक फायरिंग का तबादला जारी रहा। पाकिस्तानी फोर्सेस के तमाम जवान महफूज रहे, जबकि जवाबी कार्रवाई में अफगान फोर्सेस की एक चेक पोस्ट को निशाना बनाया गया जो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। हुकूमती मौक़िफ़ के मुताबिक पाकिस्तानी अपनी सरहदी खुद मुख्तारी और शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं करेगा और किसी भी मज़ीद इश्तियाल अंगेजी का भरपूर और फौरी जवाब दिया जाएगा। दाजिल बैन सूबाई चेक पोस्ट भक्कर पर खुदकुश हमला, जिसमें 2 पुलिस एहलकार शहीद जबकि एक जख्मी हो गया। IG पंजाब अब्दुल करीम का फर्ज की राह में शहादत का रुतबा पाने वाले कांस्टेबल फहीम अब्बास और शहबाज मदनी की लाजवाल कुर्बानी को खिराज अकीदत। IG ने सोगवार खानदानों से इजहार हमदर्दी और ताज़ियत। जख्मी कांस्टेबल अरशद को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी की हिदायत। कांस्टेबल फहीम अब्बास और शहबाज मदनी ने मुल्क को कौम की हिफाजत के दौरान फर्ज की राह में जामे शहादत नोश किया। पंजाब पुलिस शोहदा के अहले खाना को तनहा नहीं छोड़ेगी। बेहतरीन वेलफेयर हमारी अव्वलीन तरजीह है। पंजाब पुलिस का हर जवान फितनल खवारिज, फितनल हिंदुस्तान के सामने सीसा पिलाए दीवार है।
اٹلی کا پاکستانی لیبر فورس کے لیے 10,500 ویزے جاری کرنے کا اعلان۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے دورہ اٹلی پر روم میں اطالوی ہم منصب میٹیو پینٹیڈوسی سے ملاقات کی، جس میں پاکستان اور اٹلی کے درمیان داخلی سیکیورٹی تعلقات اور غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ پاکستانی لیبر فورس کے لیے ویزوں کے اجراء کا اعلان اٹلی کے وزیر داخلہ نے کیا، جن کا کہنا تھا کہ وزیر داخلہ محسن نقوی کے مطالبے پر پاکستانی ڈپلومیٹک پاسپورٹ رکھنے والوں کو اٹلی کے ویزے سے استثنا ہوگا۔ ملاقات میں انسداد منشیات و انسانی اسمگلنگ اور دہشت گردی کے خلاف تعاون مزید مؤثر بنانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں وزرائے داخلہ نے غیر قانونی امیگریشن و انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات کو سراہا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ ایئرپورٹس اور سمندری سرحدوں پر کڑی نگرانی سے غیر قانونی امیگریشن میں نمایاں کمی ہوئی ہے۔ مریم نواز کی یکساں ترقی کے لیے ون پنجاب ون اسٹینڈرڈ پالیسی اپنانے کی منظوری۔ پنجاب میں ہر شاہراہ، فٹ پاتھ، سائن بورڈ ایک ہی ڈیزائن اور معیار کے ہوں گے۔ پنجاب کا ہر اسکول، اسپتال، بس اسٹاپ ایک ہی عالمی تعمیراتی ڈیزائن اور جدید سہولیات کا عکاس ہوگا۔ بنیادی ڈھانچے کو جدت سے ہم آہنگ کرنے کے لیے خود مختار اتھارٹی بنانے پر غور۔ صوبہ بھر میں یکساں روڈ، گرین بیلٹ، سائن بورڈ، فٹ پاتھ بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ پنجاب میں پہلی بار تعمیرات میں یکسانیت اور عالمی معیار کا نفاذ ہوگا۔ مریم نواز کے صوبے میں پہلی بار انفراسٹرکچر اسٹینڈرڈائزیشن کا فیصلہ کیا۔ IMF کا جائزہ مشن 15 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گیا۔ IMF جائزہ مشن 11 مارچ تک پاکستان میں قیام کرے گا۔ پہلے مرحلے میں کراچی، دوسرے میں اسلام آباد میں مذاکرات ہوں گے۔ جائزہ مشن مالی سال کے پہلے 6 ماہ کی معاشی کارکردگی کا جائزہ لے گا۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ کے بنیادی خد و خال بھی جائزہ شیڈول میں شامل۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق ٹیکس ریونیو کے سوا IMF کے 20 اہداف حاصل کر لیے گئے ہیں۔ FBR کو پہلے 6 ماہ میں 329 ارب روپے جبکہ 7 ماہ میں 372 ارب روپے کے شارٹ فال کا سامنا ہے، جس پر مشن کو بریفنگ دی جائے گی۔ حکومت کی جانب سے سالانہ ٹیکس ہدف میں مزید کمی کی درخواست بھی زیر غور ہے۔ پاکستان چائنا انسٹیٹیوٹ کے چیئرمین مشاہد حسین سید نے انکشاف کیا ہے کہ چین سمیت 6 ممالک کو افغانستان سے شکایت ہے۔ مشاہد حسین سید کا کہنا تھا پاکستان اور چین سمیت 6 ممالک کو افغانستان سے شکوہ ہے کہ افغان سرزمین ان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ سفیر ڈاکٹر ملیحہ لودھی نے سینٹ میں بھارت اسرائیل گٹھ جوڑ کے خلاف قرارداد کی منظوری کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ قرارداد صحیح وقت پر پاس ہوئی کیونکہ مودی آج اسرائیل کے دورے پر جا رہے ہیں۔ حج کے عمل میں شفافیت اور سہولت کے لیے وزارت مذہبی امور اور آئی ٹی کے درمیان ڈیجیٹل نظام کا آغاز۔ وزارت مذہبی امور اور وزارت آئی ٹی کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ جوائنٹ سیکرٹری حج محمد بخش سانگی اور ڈائریکٹر جنرل نیشنل آئی ٹی بورڈ ڈاکٹر خالد رفیق نے MOU پر دستخط کیے۔ MOU کے تحت پاک حج موبائل ایپ کو مزید بہتر اور آسان فہم بنایا جائے گا۔ وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت کے مطابق حج کے عمل کو مزید شفاف اور سہل بنایا جا رہا ہے۔ ڈیجیٹل نظام سے غیر ضروری تاخیر اور انسانی غلطیوں کا خاتمہ ہوگا۔ وفاقی وزیر آئی ٹی شیزہ فاطمہ خواجہ نے کہا کہ آئندہ سال حج درخواست سے وطن واپسی تک اینڈ ٹو اینڈ ڈیجیٹل نظام متعارف کرایا جائے گا۔ درخواست گزاروں کے لیے سادہ اور آسان فہم آن لائن حج پورٹل قائم کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا نیپا کا دورہ۔ K4 توسیع منصوبے پر BRT ریڈ لائن کا تفصیلی جائزہ لیا۔ علاقے میں صفائی ستھرائی، نکاسی آب اور ٹریفک مینجمنٹ کے امور بھی دیکھے۔ وزیر بلدیات ناصر شاہ، وزیر آبپاشی جام خان شروع، میئر کراچی مرتضی وہاب بھی ہمراہ تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی K4 توسیع منصوبے کی رفتار پر عدم اطمینان، کام تیز کرنے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا K4 توسیع منصوبے 2.4 کلومیٹر طویل ہے۔ ترقیاتی منصوبوں میں حائل رکاوٹوں اور ٹریفک کی روانی میں حائل مسائل حل کریں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا ترقیاتی منصوبے عوامی مفاد میں ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے BRT ریڈ لائن پروجیکٹ کا تفصیلی جائزہ بھی لیا۔ کہا کابینہ کی منظوری کے بعد 4.8 ارب روپے کی عبوری ادائیگی سے منصوبے کی رفتار میں نمایاں تیزی آئی ہے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے T20 ورلڈ کپ کا شیڈول تبدیل کر دیا۔ سری لنکا کے سیمی فائنل میں کوالیفائی کرنے پر پہلا سیمی فائنل کولمبو میں کھیلا جائے گا، چاہے مد مقابل بھارتی ٹیم ہو یا کوئی اور۔ ICC کی جانب سے سپر 8 مرحلے کی تکمیل کے بعد تمام اسٹیک ہولڈرز کو بھیجے گئے اعلامیے میں سیمی فائنل کے انتظامات کی وضاحت کی گئی۔ اعلامیے کے مطابق پہلا سیمی فائنل کولمبو یا کولکاتہ میں منعقد ہو سکتا ہے اور یہ فیصلہ مخصوص شرائط کے تحت کیا جائے گا۔ تاہم اگر پاکستان سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کرتا ہے تو وہ 4 مارچ کو کولمبو میں سیمی فائنل 1 کھیلے گا۔ اگر پاکستان سیمی فائنل میں جگہ نہ بنا سکا لیکن سری لنکا کوالیفائی کر جائے اور اس کا مقابلہ بھارت کے علاوہ کسی ٹیم سے ہو تو سری لنکا سیمی فائنل 1 کولمبو میں کھیلے گا۔ اگر بھارت سیمی فائنل میں رسائی حاصل کرتا ہے تو وہ ممبئی میں کھیلے گا، سوائے صورت کے جب اس کا مقابلہ پاکستان سے ہو۔ ایسی صورت میں میچ کولمبو میں منتقل کیا جائے گا۔